चीफ मिनिस्टर पंजाब कौन होने वाला है? I start with you and I'll come towards this side. Who's going to be the chief minister of Punjab? Mr. Abbasi? मरियम नवाज. Maryam Nawaz. What about you, sir? चौधरी मैं तो साहब. रिजल्ट तक कोई सर इसमें क्या फंकारी है? रिजल्ट के बाद तो हम सबको नजर आ रहा होगा क्या हो रहा है. नहीं तो मैं कोई काट के दे दिया ब्याह क्या लग रहा है? टू योर लाइकिंग. अच्छा नहीं, I know मेरी लाइकिंग क्या है चौधरी साहब, बल्कि मैं तो आपको सवाल थोड़ा सा और रिफाइन कर दूं. अगर मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाने में कामयाब हो गई पंजाब में, उससे नहीं होना, फर्स्ट ऑप्शन है ये, सेकंड थर्ड भी है, अगर हो गई इस पोजीशन में, तो फिर आपको क्या लग रहा है कि कौन बनेगा मुस्लिम लीग नून की तरफ से? अभी तक तो मरियम ही है. मैंने शर्त लगाई हुई मरीम नवाज की सीएमशिप के ऊपर किसी के साथ. अच्छा मिस्टर कोमल, शी इज नॉट बिकमिंग. वो साथ तो नहीं बैठा हुआ इधर, शी विल बी द सीएम. वो साथ तो नहीं बैठा हुआ जिससे शर्त लगाई यार वो है. खुद बता सकते हैं. मैं आएगा उसकी सालगिरह तो नहीं है, उनका प्रेरोगेटिव. अच्छा ठीक है. ये शर्त लगाए, ये पैसे देने वाली कोई शर्तें लगाए. ये वैसे एक शर्त जो है ना, 8 फरवरी की सुबह इंशाल्लाह जब पाकिस्तान की आवाम निकलेगी वोट डालने मुझे के लग रहा है लिए. खावर के साथ मिलेगा कुछ नहीं. डोंट होल्ड योर ब्रेथ. सुने तो सही ना, कंजूस नंबर 1. एक शर्त में जीत चुकी हूँ बाय द वे. मिला कुछ? जीत चुकी हूँ. मिला कुछ? अच्छा एक शर्त जो है 8 फरवरी की सुबह तो मैं जीत दुआएं रहा मिल हूं. गई है जिनको. अच्छा वो बहुत देखिए सबसे कीमती चीज दुआ होती है. खबर घुमन सब दुआ दे देंगे. अच्छा आपको. इसी मैं कह रहा हूँ कि एक शर्त तो मैं 8 फरवरी को जीत रहा हूँ. कौन सी वाली? वो ये था कि हसन अयूब के जो सोर्सेज है ना, उन्होंने फरमाया था 8 फरवरी को इलेक्शन हो नहीं हसन अयूब के जो सोर्सेज है ना, ये वही है सोर्सेज. नहीं वो सोर्सेज जो है ना. अच्छा सुने, रागी. अच्छा वो माफ करना, सुकीता की है. आपको ये जो है ना, अभी आपको बड़ा वेरियस किस्म का आउटलैंडिश किस्म का रवैया लगता है खाबर गवर्नमेंट का. जब अगर मेयर बुखारी यहाँ बैठ के ये कहें तो ਤੁਹਾਨੂੰ की पता है? What do you know? खबर मेरे पास है. I know that attitude is not acceptable. We are amongst equals. वो आखा की ये सुनामा नूर को कोई नस्ल में नहीं, मैंने इतनी बात सर, की मगर मैंने इतनी बात एक की शॉर्ट को कि चौधरी साहब हमारे कह रहे हैं, ਉਹਦੇ ਨਾਲ बुजुर्ग प्रोग्राम ने बोला एक सेकंड यार गल सुन ले. वो ये कह रहे हैं कि ਉਹਦੇ ਨਾਲ प्रोग्राम करके देख लो, फिर मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ पूछूंगा. ये भी सुप्रीम कोर्ट है सर. अमंगस्ट इक्वल भी कोई ना कोई तो चीफ जस्टिस बना होता है ना. अच्छा आज बनी है ना. अच्छा मेरा आपने सवाल किया. आर्गुमेंट ये था कि जनाब आला सुप्रीम कोर्ट का फैसला, चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने भी कह दिया कि 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे. सदर पाकिस्तान ने भी लिख दिया, सीसी में लिख दिया. उन्होंने कहा जी नहीं, मेरे सोर्सेज कह रहे हैं कि मार्च में होगा. मैंने कहा जनाब चीफ जस्टिस कह रहे हैं. उन्होंने कहा जी चीफ जस्टिस जो मर्जी कहते रहे, ये अल्फाज थे कोर्ट रिपोर्ट. इंतखाबात जो है वो मार्च में होंगे. अच्छा सुन लेना, बात क्यों नहीं वापस साल जाए? झूठ में बोला से था. किया. अच्छा आगे चलते बात पूरी करें ना. बात से वापस कर रहे जाए. नहीं. आपने कहा मार्च में कहा था आपने. जब आप मेरे बारे में बात कर रहे हैं तो फिर एग्जैक्ट कोट करें जो मेरे कोट आपने कहा था फरवरी में नहीं मार्च में होंगे. मैंने कहा कब था? अच्छा, पिछले साल जून में. हमारी शर्त लगी. जान लोगे पिछले साल जून में. अच्छा आगे तो ये भी बोले ना कि पिछले साल जून में बोला. आगे बढ़ते बाद में करेक्शन कर आगे दी. बढ़ते आगे बढ़ते जो सीएम जो है ना, सीएम ये वाली जो मरियम के हवाले से मैं नहीं समझता कि इस दफा उनको ये चांस मिलेगा. कोई मिनिस्ट्री विस्ट्री मिल जाएगी. किसको मिलेगा ये चांस फिर अगर पीएमएलएन हुकूमत बना ले? देखिए अगर ये तो एक बहुत बड़ा अगर है ना, मैं तो देख ही नहीं रहा पीएमएलएन को. मैं देख रहा हूँ कि ये शायद अगर ये जो एक सपोज्ड एक अलायंस गवर्नमेंट बनने की एक सूरत हाल बन रही है, उसमें देयर आर चांसेस कि आईपीपी की तरफ से कोई कैंडिडेट. अलीम खान, आई डोंट नो, मे He seems very confident about that, as does Parvez Khattak. So where are his KPK का MPA? कहते हैं, but before you come to KPK, नहीं, ये इस तरह Chief थोड़ी होता Minister. है. मेरे कि ख्याल आपके में 2 MPA भी नहीं है क्योंकि जब और इल्हाक बाकी हुआ है 300 और आपको इल्हाक होने देंगे. के बाद कुछ थोड़ी सी नशिस्तें मिल रही हैं आईपीपी को, तो किसी एक पॉइंट के ऊपर तो उन लोगों ने कॉम्प्रोमाइज किया होगा. और वो कॉम्प्रोमाइज ये होगा कि ठीक है सीएम हमारा बना दें, सीटें आप बेशक कम ले लें. नहीं तो वो जितनी डिमांड कर रहे थे उससे तो पीनट्स भी नहीं मिले आईपीपी को. और पर्सनली आई ऑल्सो फील कि शायद मरियम नवाज से ज्यादा इस टाइम पर अलीम खान पंजाब को संभालने की पोजीशन में ज्यादा बेहतर होंगे. शायद वो हालांकि पीएमएलएन के अंदर ये समझा जाता है कि मरियम नवाज इज दी ओनली कैंडिडेट फॉर सीएम. लेकिन आई थिंक ये जोड़ तोड़ जो होती है पॉलिटिक्स के अंदर, इसके अंदर डेफिनेटली कहीं ना कहीं अगर उन्होंने सीटें कम दी हैं तो सीएम शिप तो वैसे अगर मरियम नवाज साहिबा को बना दिया गया चीफ मिनिस्टर, डू यू थिंक शी विल बी अ गुड चीफ मिनिस्टर? पहले ये तो सवाल पूछे कि वो बन रही है कि नहीं बन रही. वो बन रही है ना उनके मुताबिक. मैं तो ये बात कर रहा हूँ कि एक चीज मैं इख्तलाफ कर रहा हूँ कि आईपीपी को या किसी भी सियासी जमात को मुस्लिम लीग नवाज पंजाब की सीएमशिप नहीं देगी. ये उनका बेस कैंप है और बेस कैंप वो कभी भी किसी के हवाले नहीं करेंगे. अगर वो ये करेंगे तो
تو یہ سیاسی خودکشی ہوگی. اور میرے خیال سے کوئی موڈ نہیں ہو ان کا. اپنی پارٹی کے اندر پرویز الہی صاحب موجود تھے تو ان کو بھی انہوں نے سی ایم شپ نہیں دی تھی, یہ بات یاد رکھیے. تو یہ ان کا بار بار وعدے کیے تھے, بار بار وعدے, 92 میں وعدہ کیا پرویز الہی سے, 97 میں وعدہ کیا پرویز الہی سے. آئی مین یہ ایسے ہی نہیں تھا کہ مشرف صاحب آئے اور یہ چودھری جمشید ان کو بنا دیا, بڑے وعدے تھے جو وفا نہیں ہوئے. تو بیسکلی یہ چیز تو بالکل آپ یہ نکال دیں. آپ کس کو دیکھ رہے ہیں؟ ہوگا شریف فیملی سے موسٹ لائکلی, لیکن یہ 100% نہیں ہے کہ مریم نواز حمزہ ممکن حمزہ کو آپ رول آؤٹ نہ کریں. اچھا, آئی ول ٹاک اباؤٹ دس ان اے منٹ. میں بدامی کا بھی انپٹ لے لوں بیکاز حمزہ صاحب کی چیف منسٹرشپ کے حوالے سے میاں صاحب کی ناراضگی یا ڈس اپوائنٹمنٹ واز ہیویلی رپورٹڈ فرام لنڈن. بٹ مسٹر بدامی, میرا خیال ہے کہ جس نون لیگ نے اس چیز پہ نہیں ایگری کیا کہ آئی پی پی کو اس کی خواہشات کے 50% بھی سیٹوں پر ایڈجسٹ کر لیا جائے, وہ سی ایم شپ پہ ایگری کر لے گی. آئی ول بی ویری سرپرائز اف دیٹ از دی کیس کہ اگر آئی پی پی کے اوپر 2 فارمولا ٹائپ چل جائے تو میرا آؤٹ آف فیملی نہیں نکلے. آئی مین آپ کے اپوزیشن لیڈر بننے کے خواہاں تھے, خواجہ سعد رفیق نہیں بنایا, خواجہ آصف کا ذکر ہوا نہیں بنایا, شہباز شریف صاحب کو بنایا, نیچے حمزہ شہباز کو بنایا. سو آئی مین ایون اگر حزب اختلاف کے سلاٹ کے لیے آپ شریف خاندان سے وزارت اعلیٰ پنجاب کی پھڈا پڑ جائے گا اگر مطلب, لیکن اس کو سرنڈر نہیں کرے گی. اور اس سے تو بڑے بڑوں نے سیکھا ہے. عمران خان کتنے دکھی ہوئے تھے پرویز خٹک کی, ایون دو پرویز خٹک کی گورننس اینڈ پرفارمنس ون دیم 2018 اگین. پھر بھی ہم سب جانتے ہیں کہ کیونکہ وہ سنتا نہیں تھا, ہی ڈidn't want it. تو وہ محمود خان صاحب کو لے آیا, تو پھر بزدار بھگتا, وہ کہتے تھے ادھر بزدار صاحب ادھر چٹا بزدار. تو ابھی تو ایک پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی انفارچونیٹلی کی طرح چلایا جاتا ہے, سیاسی جماعت چلاتی ہے, تو وہ تو اس کو اپنی فیوچر انویسٹمنٹ کے طور پہ دیکھتے ہیں. تو نواز شریف صاحب پنجاب کا قلعہ اپنی حکومت ہوتے ہوئے کسی اور کے حوالے کر دیں, آئی ول بی ویری سرپرائز. اور میرا خیال ہے کہ ان کی بہت زیادہ یہ خواہش ہوگی اور کوشش ہوگی اور شاید کامیاب بھی ہو جائے کہ وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے پولیٹیکل کریئر کا اس انداز سے لانچ کریں. مجھے لگ رہا ہے میں شرط جیتوں, بہت زیادہ اگریمنٹ ہے. ہاں, یہ کتنی بڑی پرابلم ہے ہماری کہ شریف فار انسٹنس شریف خاندان سے باہر نہیں جا سکتے بڑے عہدے. پرابلم اصل یہی ہے نا, وہ تو اوپر جو پیپلز پارٹی ہے سندھ میں, ان کے بچے بھی بڑے نہیں ہوئے. بٹ فرینکلی اسپیکنگ آلسو پیپلز پارٹی, اگر پیپلز پارٹی حکومت بنانے میں آئے تب بھی بلاول صاحب کو ہی بنایا جائے گا. اگر بچے اور بڑے ہوتے تو شاید وزیر پی ٹی آئی آ گئی تو خان صاحب بھی بنیں گے. لیٹ می ٹیل یو, مجھے اس سارے آرگومنٹ میں کدھر پرابلم ہے چھوٹا سا حمزہ شہباز کے ساتھ. سب سے پہلے آئی کانٹ امیجن کہ آئی پی پی کو وزارت اعلیٰ ملے. صحیح, میرا بھی نہیں مل سکتا. یہ تو پی ٹی آئی نے بھی اپنے 3.5 سال میں کہا ہم اپنی ہاتھ کاٹ پارٹی کو کیوں دے دے پنجاب, جس میں سیٹیں ساری ایک پارٹی نے خریدی ہے, جیتی ہیں, خریدی ہے. گل ٹھیک ہے, کوئی گل نہیں. تو دکھتی تو ہے نا چیزیں. اب مجھے نہیں لگتا مسلم لیگ نون اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کے کسی اور کیا. صحیح. اب دوسری طرف آ جائے کہ کیوں مریم نواز یا کیا سیٹنگ ہو رہی ہے. جو میرا خیال ہے, تھوڑی انفارمیشن ہے کہ مسلم لیگ نون میں جو انہیریٹنس کی جو ایڈجسٹمنٹس ہیں نا, وہ بھی ہوں گی. میاں صاحب واپس آئے ہیں, وزیر اعظم بنتے نہیں بنتے ایک بحث ہے, بن جائیں تو ٹھیک ہے, زیادہ عرصہ شاید نہ رہے, لیکن انہوں نے مریم نواز کو سیٹ کرنا ہے. اور اس وجہ سے سیٹ اگر کریں گے تو, کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب وہ ہے جس کی طرف پوری پنجاب کی مسلم لیگ نون دیکھتی ہے. اگر آپ نے حمزہ شہباز کو بنا دیا, پھر یاد رکھیں جب تک حکومت ہے وہ نہیں ہٹ سکتی. فیملی کا بندہ تو نہیں ہٹا سکتے. آلسو ریمبر کہ لیڈنگ اپ ٹو اس طرح کی صورتحال جدھر مریم صاحبہ آپ کو ایک نیچرل اسٹیپ اپ کرتے ہوئے سی ایم دکھائی دے رہی ہیں. فار دا لانگسٹ ٹائم آپ کے ڈپٹی سی ایم حمزہ تھے, آپ کے ڈیولپمنٹ فنڈز کس حلقوں میں لگ رہے ہیں حمزہ تھے, آپ کی جماعت کے آرگنائزیشنل لیول کے اوپر سی ایم کون تھا؟ شہباز شریف تھے. باپ بیٹا ہے نا, بٹ کزن ٹو کزن وہ بات نہیں ہے. ڈپٹی سی ایم بولا. اوکے, بٹ another question, کون بہتر چیف منسٹر بن سکتا ہے اگر پرفارمنس اور ڈلیوری کر رہے ہیں. حمزہ اور مریم کے درمیان کون بہتر چیف منسٹر بن سکتا ہے؟ حمزہ. Why would you say that? He has already been the de facto chief minister. جب شہباز شریف صاحب تھے تو اس ٹائم پہ آدھی سے زیادہ چیزیں تو پنجاب کے حمزہ کے ہاتھ پاؤں سی ایم بنا تھا, پرائم منسٹر بنے ہوئے تھے, دونوں بیٹھے تھے کچہری کے پھٹے کے اوپر. ٹھیک ہے, ان کے جو حالات چل رہے تھے اس ٹائم, جو چیزیں چل رہی تھیں, جب وہ پرائم منسٹر بن گئے اور سی ایم بن گئے, اس ٹائم جو سازشیں چل رہی تھیں, مطلب یو گائز کین ناٹ امیجن کہ کیا کیا بیک گراؤنڈ کے اوپر چل رہا تھا.